जस्टिस की जानिब से रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट से 14 सितंबर के हुक्म पर 9 सवालात पूछे गए थे। रजिस्ट्रार ने चीफ जस्टिस को जवाब भेज दिया है। बात करेंगे इस बारे में नुमाइंदा जियो न्यूज़ अब्दुल कयूम से। अब्दुल कयूम, क्या कहा है रजिस्ट्रार ने अपने जवाब में? जी, राय के मुताबिक रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान की जानिब से पूछे गए 14 सितंबर के वजाहती हुक्मनामे पर 9 सवालात के हवाले से ये कहा है। रजिस्ट्रार, हमारे जराये का कहना है कि रजिस्ट्रार ने चीफ जस्टिस के सवालात के जवाब में कहा है कि इलेक्शन कमीशन और पीटीआई की दरखास्तों पर कोई कॉज लिस्ट जारी नहीं हुई थी, जबकि ये समाअत कहाँ किस कमरे में हुई उस हवाले से वो कहा कि किसी सुप्रीम कोर्ट के कमरे अदालत में इन दरखास्तों पर समाअत नहीं हुई थी, जबकि जवाब में ये भी कहा गया है कि जजेस के किसी चैम्बर में भी इन दरखास्तों के बैठने के हवाले से मालूमात नहीं है। और ये भी कहा गया है कि जो जवाब वेबसाइट पर जवाब में ये कहा गया है कि जो वजाहती हुक्म सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की वेबसाइट पर अपलोड होने से पहले रजिस्ट्रार ऑफिस को जो ओरिजिनल फाइल है वो नहीं भिजवाई गई थी, जबकि वजाहती हुक्म में ये भी कि वजाहती हुक्म के हवाले से जो ये सवाल था कि ये किसके कहने के ऊपर अपलोड हुई, तो उस हवाले से ये कहा गया कि एक सीनियर जज के स्टाफ ऑफिसर के कहने पर ये वजाहती हुक्म जो है अपलोड हुआ था। अब इसी हवाले से जो 8 जज साहबान का जो तफसीली फैसला आया उसके एक पैराग्राफ में इसका भी जिक्र किया गया है और उसमें ये कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से आने वाली सुप्रीम कोर्ट के वजाहती हुक्म के हवाले से दरख्वास्त पर हमें किसी नोटिस की जरूरत नहीं थी और हमें जो है वो जज साहबान को अपने हुक्म की वजाहत करने के हवाले से किसी हेयरिंग या समाअत की जरूरत नहीं थी। जी, बहुत शुक्रिया आपका अब्दुल कयूम सिद्दीकी, आपने अपडेट किया। IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास आज हो रहा है। इजलास में पाकिस्तान के लिए $7 अरब कर्ज की मंजूरी का इम्कान है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि हुकूमत पाकिस्तान ने IMF की तमाम शराइत पूरी कर दी हैं। बड़ी कड़ी शराइत थी। न्यूयॉर्क में गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि सऊदी अरब, चीन, UAE का वो शुक्रगुजार हैं, उनके ताउन के बगैर ये मुमकिन नहीं था। आखिरी मराहिल में IMF की कुछ शराइत का ताल्लुक चीन से था। चीन ने माजी की तरह भरपूर ताउन किया। हुकूमत और इदारों ने मिलकर मुआशी चैलेंजेस को कबूल किया। मुआशी इशारियों में बतदरीज बेहतरी आ रही है। बोर्ड की मीटिंग है IMF की, तो हमने तमाम उनकी शराइत पूरी कर दी हैं। बड़ी कड़ी शराइत थी, पूरी कर दी हैं अल्हम्दुलिल्लाह। शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ अपने इंतहाई बाएतमाद बरादर मुल्क सऊदी अरेबिया का, चीन का और UAE का कि उनके भरपूर ताउन के बगैर ये मुमकिन नहीं था। और आखिरी मराहिल में IMF की जो कुछ शराइत थी उनका ताल्लुक चीन से था और चीनी हुकूमत ने जिस तरह पाकिस्तान का माजी की तरह दोबारा हाथ पकड़ा और भरपूर ताउन किया, मैं चीनी लीडरशिप का आपने पाकिस्तान का शुक्रगुजार हूँ। अल्लाह ताला का बेपाया फजल करम है कि इज्तिमाई काविशों से हमारी हुकूमत ने मिलकर, हुकूमत ने और इदारों ने मिलकर हमने जो माशी चैलेंजेस को न सिर्फ कबूल किया बल्कि दिन रात मेहनत करके आहिस्ता आहिस्ता माशी जो इशारे हैं उनमें बतदरीज बेहतरी आ रही है। और FBR हुकाम ने मिनी बजट लाने की खबरों की तरदीद कर दी है। मेंबर FBR डॉक्टर हामिद अतीक सरवर का कहना है कि मिनी बजट नहीं लाया जा रहा। वज़ीर आज़म ने नॉन फाइलर्स पर पाबंदियां लगाने की मंजूरी दे दी है। मज़ीद जानते हैं नुमाइंदा जियो न्यूज़ सैफुर रहमान से। सैफ, क्या तफसील है आपके पास? जी, आज सेनेट की क़यामा कमेटी खजाना के इजलास में मेंबर FBR हामिद अतीक का ये कहना था कि एक तो सबसे पहले ये मैं वजाहत करना चाहता हूँ कि मुल्क में कोई भी नया मिनी बजट नहीं आ रहा। इस हवाले से जो नए जो टैक्स हैं उस हवाले से कोई इक़दामात नहीं किए जाएंगे और नॉन फाइलर जो हैं उन पर पाबंदियाँ लग सकती हैं। इस हवाले से वज़ीर आज़म ने मंजूरी भी दे दी है। उनका ये कहना था कि पाकिस्तान में इस वक्त 60 लाख जो हैं वो टैक्स दहिंदगान हैं। हम जो है 20 लाख रिटेलर्स को मजीद टैक्स नेट में ला रहे हैं। साथ साथ उनका ये भी कहना था कि 30 सितंबर तक की जो टैक्स रिटर्न फाइल करने की जो आखिरी तारीख है उसमें किसी सूरत में भी उसमें तोसी नहीं होगी, उसके बाद जुर्माने आयद हो सकते हैं। तो उन्होंने यही कहा कि तमाम जो टैक्स दहिंदगान हैं अपनी टैक्स रिटर्न जो है वो इस डेट में फाइल कर दें। इसके साथ साथ ये भी बताया गया कि पाकिस्तान में जो सबसे बड़ा मसला है वो अभी ऑडिट निज़ाम फाल नहीं है। जो FBR है उसके पास एडिटर्स की कमी है, तो एडिटर्स जो हैं वो तकरीबन 4000 एडिटर्स जो हैं FBR में तैनात किए जा रहे हैं। जी,
सैफ हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। एक और अहम खबर यह है कि सेनेट ने भी अब कौमी असम्बली की तरह मेंबरान पार्लियामेंट की तनख्वाह और अलाउंसेस के लिए खुद मुख्तारी मांग ली है और सेनेट की कायमा कमेटी बराए खजाना का इजलास हुआ है, जिसमें कमेटी के चेयरमैन सलीम मानवीवाला का कहना था कि जब कौमी असम्बली की तरमीम को मंजूर किया है तो सेनेट को भी सवाब दी जाए। इस मुतालबे के बारे में सैफ आप हमें मजीद बताइएगा। देखें, ये बिल्कुल मुतालबा वहाँ पर उठाया गया था। ये कहा गया था जब कौमी असम्बली के अरकान जो हैं वो अपनी जो कौमी असम्बली ने खुद तय कर लिया कि उनकी सैलरीज और मराद क्या होंगी, तो इस तरह सेनेट जो है उसको भी इसी तरीके से ही इसकी मंजूरी देनी चाहिए, बजाय इसके कि गवर्नमेंट इसकी मंजूरी दे, सेनेट खुद क्यों ना इसको मंजूर कर ले। तो इस हवाले से सेक्रेटरी खजाना वहाँ पर मौजूद थे। उनका ये कहना था कि हमें इस हवाले से वक्त दिया जाए, हम जो सेनेट सेक्रेटेरिएट है उसको आगाह कर देंगे। लेकिन उसके बाद जब सेक्रेटरी खजाना चले गए तो एडिशनल सेक्रेटरी खजाना वहाँ पर मौजूद थे, तो उनका ये कहना था कि हमें इतराज नहीं है, अगर सेनेट इस हवाले से इकदाम करना चाहता है तो कर सकता है। सही, बहुत बहुत शुक्रिया आपका सैफुर रहमान, आपने दोनों खबरों की तफसील हमसे शेयर की। और एक और अपडेट ये है कि गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद ने कहा है कि आज IMF से $7 अरब कर्ज की मंजूरी की उम्मीद है। मंजूरी के बाद IMF से पहली किस्त 1 अरब से 1 अरब 10 करोड़ डॉलर आने की उम्मीद है। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए गवर्नर स्टेट बैंक का कहना था कि रवा माली साल महंगाई का हदफ 11.5% है। रवा माली साल GDP ग्रोथ का हदफ 2.5 से 3.5% तक है। करंट अकाउंट खसारा 1% तक रह सकता है। गवर्नर स्टेट बैंक से सवाल किया गया कि ADB ने महंगाई 15%, शहर नमो 2.8% रहने का तखमीना दिया है। गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद ने जवाब दिया कि हम मॉनेटरी पॉलिसी में लगाए गए तखमीने पर कायम हैं। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने कहा है कि कश्मीर पाकिस्तान की शहरग है। हिंदुस्तान ने मकबूजा कश्मीर को बदतरीन जेल में तब्दील कर दिया है। पूंछ में अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर का कहना था कि मकबूजा कश्मीर के अवाम ने वादी कश्मीर और जम्मू में होने वाले जाली इलेक्शंस को मुस्तरद कर दिया है। मकबूजा कश्मीर में 10 लाख से ज़ायद भारतीय काबिज फौज शहरी आज़ादी का जनाजा निकाल रही है। ये भी कहा कि कश्मीर का देरीना मसला सिर्फ अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल किया जाएगा। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने कहा कि मसला कश्मीर के हल के लिए और कोई फार्मूला ज़ेरे गौर नहीं, कोई ये सोचे भी नहीं कि कश्मीर पर कोई सौदा हो सकता है। चौधरी अनवारुल हक ने कहा कि भारतीय दावों के मुनाफी मकबूजा जम्मू कश्मीर में किसी की इज्जत महफूज नहीं। हमारी आज़ादी पाक फौज के मरहून मिन्नत है जो सरहदों पर अपनी जानों का नजराना पेश कर रही है। मजबूत और रोशन पाकिस्तान मेरे बुजुर्गों, दोस्तों, नौजवानों, तरीके आजादी कश्मीर की बका की वाहिद जमानत है। आज पूछो फलस्तीन से, पूछो लिबिया वालों से, पूछो शाम वालों से, जहां जहां अफवाज मौजूद नहीं थी वहां पे इंसानियत की तजलील का कौन सा तमाशा है जो दुनिया ने नहीं देखा। ये जो अपनी खाकी को खून में लहराकर बलोचिस्तान से लेकर कराची तक और कराची से लेकर खैबर तक और खैबर से लेकर गिलगित तक मुसल्लह अफवाज पाकिस्तान की खाकी पहने इन सरहदों पर आपकी हिफाजत कर रहे हैं और अपनी जानों का नजराना पेश करते रहे हैं गुज़श्ता 70 सालों में। ये उनकी बदौलत है, उनकी कुर्बानियों की बदौलत है कि ये सारा निज़ाम हुकूमत कायम है। आप तमाम को हुकूमत पाकिस्तान ने सस्ती बिजली और सस्ता आटा फराहम कर दिया। अब ये सहूलत तो मेरे दोस्तों बुजुर्गों पाकिस्तान के चारों सूबों के शहरियों को मुयस्सर नहीं है। मकबूजा कश्मीर के किसी एक शहरी को भी 3 रुपए बिजली मुयस्सर नहीं है। जो शहरी आजादियां, जो जमहूरी आजादियां, जो निजाम हुकूमत आपको मुयस्सर है, इसका तो ख्वाब भी मकबूजा कश्मीर के शहरी नहीं देख पा रहे। अक़वाम मुत्तहिदा में बांग्लादेश की रुकनियत के 50 बरस मुकम्मल होने की तक़रीब का इनेकाद किया गया। बांग्लादेश के चीफ एडवाइज़र डॉक्टर मोहम्मद यूनुस की दावत पर वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने तक़रीब में शिरकत की। डॉक्टर मोहम्मद यूनुस ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वफ़द का पुरतपाक इस्तकबाल किया। दोनों रहनुमाओं ने मुख्तलिफ शोबों के लिए ताउन पर इत्तफ़ाक़ किया। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने कहा है कि अगर कोई पंजाब आकर कानून की खिलाफ वर्जी करेगा तो मुंह तोड़ जवाब मिलेगा। मरीम नवाज ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा से यहाँ आकर जलसे किए जाते हैं, वो लोग जब मुंह खोलते हैं तो गलाजत ही निकलती है, ज़ुमानी जुमले कसे जाते हैं। AK-47 हवा में लहराने वाला और गाड़ी के शीशे तोड़ने वाला वज़ीर आला कौम को क्या दर्स दे रहा है। ये भी कहा कि खैबर पख्तूनख्वा के लोग भूख से मर रहे हैं और आप दूसरे सूबे पर लश्करकशी कर रहे हैं। जो वज़ीर आला खुद किसी दूसरे सूबे में हमला आवर हो, लश्कर लेकर आ जाए, खुद AK-47 हवा में लहराई
اور شیشے توڑ دیے اس بیچارے کی گاڑی کے. وہ جو گنڈا گردی اور دہشت گردی کا راج ہے اپنے صوبے میں، اس کی طرف دیکھ لو پہلے. پنجاب کے عوام کو دہشت گرد بنانے چلو، یہ مریم نواز نہیں ہونے دے گی انشاءاللہ. تمہارے لوگ صوبے کے بھوک اور بیماری سے مر رہے ہیں، ادھر توجہ کرو. تمہارا کام دوسرے صوبوں پر لشکر انداز ہو کر حملہ کرنا نہیں ہے. میں بھی آج بڑکے لگانے والوں میں سے ہوں، تو میں کہوں میں فلاں صوبے میں جا کے جلسہ کرنے لگی ہوں اور میں فلاں صوبے میں جا کے گھراؤ جلاؤ کرنے لگی ہوں، یہ تو بہت آسان کام ہے کرنا. کام کچھ کرنا نہیں ہے اور گالی نکالنی ہے. جب منہ کھلے اس میں سے غلاظت کے ڈھیر آپ کہنا شروع کر دیں اور آپ کا ٹوٹل فوکس یہ ہو کہ کس کی تذلیل کس طرح کرنی ہے، کسی کو جو گالی کس طرح دینی ہے، کسی کی عزت کس طرح اچھالنی ہے. جو آوازیں یہ مجھے کستے ہیں، جو زومائنی جملے یہ بولتے ہیں، کیا کوئی خاتون اس کو انڈورس کرتی ہے؟ آپ کرتے ہو اس کو انڈورس؟ چاہے وہ آپ کی مخالف کی بیٹی ہو، آپ کی مخالف کی بیوی ہو، اس کو ایک مرد جب جلسے میں کھڑا ہو کے، جو کہ وزیر اعلیٰ ہے، وہ جب آپ کے اوپر اس طرح سے بدتمیزی کا اظہار کرے تو وہ قوم کے بچوں کو کیا درس دے رہا ہے؟ پنجاب کی سرحد میں آگے اگر قانون توڑو گے تو منہ توڑ جواب ملے گا آگے سے. 8 لاکھ فیملیز کو، کروڑوں میں ان کی تعداد بنتی ہے، ان کو بجلی کے بلوں نے تنگ کیا ہوا تھا. ہم نے 2 مہینے کا ریلیف دیا، لوگوں کو مرچیں لگنا شروع ہو گئی اور انہوں نے کہا کہ یہ کیا کیا چیف منسٹر پنجاب نے. تو بھئی اپنی ذمہ داری کو پہچانو. تم بھی جس صوبے کے چیف منسٹر، تمہارا کام بھی عوام کو ریلیف دینا. ریلیف سے تکلیف میں نے پہلی دفعہ سنی. مجھے نہیں پتا میں یہاں کتنے سال ہوں. سیاسی جو اپہیول ہے پاکستان میں وہ چلتا رہتا ہے. آج صبح کوئی امبیسڈر آئے ہوئے تھے نواز شریف صاحب کے پاس، تو میں کسی ملک کے امبیسڈر تھے، میں بھی ان کے ساتھ بیٹھی تھی. تو انہوں نے کہا کہ یہ جو سیاسی یہ جو انتشار ہے پاکستان کے اندر، اس کے بارے میں آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ تو نواز شریف صاحب نے کہا کہ ہم اسی انتشار میں بڑے ہوئے ہیں، یہی انتشار میں ہم نے پولیٹیکلی گرو کیا ہے اور آج بھی ہمارے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے. مریم نواز کی تقریر پر خیبر پختونخوا حکومت کا رد عمل بھی سامنے آ گیا ہے. مشیر اطلاعات کے پی کے بیرسٹر محمد علی سیف کا کہنا ہے کہ پنجاب میں جلسہ جلوس اگر دہشت گردی ہے تو یہ دہشت گردی ہم کرتے رہیں گے. انہوں نے کہا کہ دہشت گردی جلسہ کرنا نہیں بلکہ مال ٹاؤن میں حاملہ خواتین پر سیدھی گولیاں چلانا ہے. بیرسٹر سیف نے کہا کہ علی امین گنڈاپور مریم نواز کے اعصاب پر سوار ہیں. مریم نواز تیاری پکڑیں، علی امین پھر پنجاب آ رہے ہیں. بیرسٹر سیف کا کہنا تھا کہ علی امین کو آپ کے جعلی مقدمات کی کوئی پرواہ نہیں. شریف خاندان ملک کا سب سے بڑا کرپٹ مافیا ہے. مشیر خزانہ مزمل اسلم کا کہنا ہے کہ خیبر پختونخوا کی اچھی کارکردگی دیکھ کر مریم نواز نے پوری تقریر کے پی حکومت کے خلاف کر دی. پنجاب کے کسان اپنے معاشی قتل کا حساب مانگ رہے ہیں، کارخانے بند ہو رہے ہیں، راولپنڈی کے سرکاری اسکول برائے فروخت ہیں. مزمل اسلم نے سوال کیا کہ پنجاب حکومت نے اب تک کتنے سولر لگائے، اب تک کتنے ٹریکٹر بانٹے. مشیر خزانہ نے کہا کہ پنجاب نے اپنے کسانوں سے گندم تک نہیں خریدی. خیبر پختونخوا نے پنجاب کے کسانوں سے 20 ارب روپے کی نقد گندم خریدی. کے پی کی اچھی کارکردگی دیکھ کر مریم نواز نے پوری تقریر کے پی حکومت کے خلاف کر دی. وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری نے بیرسٹر سیف اور مزمل اسلم کے بیانات پر رد عمل دیتے ہوئے کہا ہے کہ خاتون لیڈر کے متعلق نامناسب گفتگو پر شرم نہیں آتی، الٹا ڈھٹائی دکھا رہے ہیں. خیبر پختونخوا میں لوگ مہنگائی، غربت، دہشت گردی سے پریشان ہیں. مریم نواز کسان پیکج، الیکٹرک بائکس، اپنی چھت، اپنا گھر، اسکالرشپ دے رہی ہیں. اسما بخاری نے مزید کہا کہ خیبر پختونخوا کے کالج اور یونیورسٹیز فنڈ نہ ہونے سے بند ہو رہے ہیں. یہ بھی کہا کہ پنجاب میں کسانوں کو ٹریکٹر مل رہے ہیں، ٹیوب ویل سولر پر منتقل ہونے جا رہے ہیں. علی امین پختونوں کو مولا جٹ والی بڑکیں مار کے پیٹ بھر رہے ہیں. پنجاب کے ہر شعبے میں ترقی، کے پی کے میں تیزی سے تنزلی ہو رہی ہے. تحریک انصاف کے ترجمان رؤف حسن نے پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان بات چیت کو ناگزیر قرار دیا ہے. ایک انٹرویو میں کہا کہ تحریک انصاف آج بھی اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہتی ہے. اس میں دیر نہیں ہونی چاہیے. بات چیت کے لیے ہم پہلے بھی تیار تھے، آج بھی ہیں. پاکستان فٹ بال فیڈریشن کی نارملائزیشن کمیٹی کے چیئرمین ہارون ملک کا کہنا ہے کہ صوبائی سطح کے الیکشنز کے کامیاب انعقاد کے بعد اب فیڈریشن کے انتخابات کی جانب بڑھ رہے ہیں. 15 دسمبر تک مینڈیٹ ہے، اس سے قبل فیڈریشن کے انتخابات مکمل کر لیں گے.
فٹبال ہاؤس لاہور میں پریس کانفرنس میں چیئرمین نارملائزیشن کمیٹی PFF ہارون ملک نے کہا کہ فیڈریشن کے انتخابات کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ صوبائی الیکشن کامیاب رہے، نتائج بتاتے ہیں کہ مقابلہ سخت ہوا ہے، کامیاب امیدواروں کا اعلان کل کر دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ فیڈریشن کے انتخابات کے لیے فیفا کی ہدایت کا انتظار ہے۔ نارملائزیشن کمیٹی فیفا کے مطابق چلتی ہے، رولز اور پروسیجر ملنے پر انتخابات کرائیں گے۔ امید ہے کہ 15 دسمبر تک انتخابی عمل مکمل ہو جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ فیفا کے ساتھ تعلق قائم رہ بھی سکتا ہے اور نہیں بھی، لیکن وہ صدارتی امیدوار نہیں ہے۔ وزیر تعلیم سندھ سردار شاہ کا کہنا ہے کہ انہوں نے اپنے سسٹم کی خرابیوں کو کبھی نہیں چھپایا ہے۔ کراچی میں نیوز کانفرنس کے دوران سردار شاہ نے کہا کہ پلاننگ کمیشن کو بہت سی چیزیں پتہ ہی نہیں اور انہوں نے رپورٹ بنا دی۔ رپورٹس بنانے والے علاقوں میں جائے بغیر رپورٹ بناتے ہیں۔ 90s میں جو لوگ آئے تھے، اب سینئرٹی میں وہ 19 اور 20 گریڈ میں آ گئے ہیں، تو ڈیفینیٹلی اب ان کو اتنا زیادہ ٹریننگ پہ خرچ کرنا اور ان کو اب ٹرین کرنا ایک 55-56 سال کے آفیسر کو بڑا مشکل ہوتا ہے، اتنا اخراجات ہم کریں۔ 65,000 ٹیچرز کی ریکروٹمنٹ کا عمل 25 فروری 25 میں کمپلیٹ ہونا ہے۔ ان کے نتائج جو آئیں گے، ان میرٹ پہ آئے ہوئے ٹیچرز کے جو آپ کو نتائج آئیں گے، وہ آگے چل کے 5 سالوں کے بعد 6 سالوں کے بعد آئیں گے۔ ADB نے وہ ریوائز کر کے 160 میں سے 120 اسکول جو ہے وہ سلیکٹ کیے کوئی 10 اضلاع میں، ان کو اپ گریڈ کرنا تھا۔ بورڈز میں اس وقت جو ایگزامینیشن کا جو سسٹم ہے اس کو OMR پہ، آپٹیکل مارک ریکگنیشن پہ اور مارکنگ پہ لے جانا، تاکہ چیٹنگ اور یہ جو مارکنگ بڑھانے اور لینے والا جو دھندا اور سسٹم جو ہوتا ہے بورڈز میں، اس کو ختم کیا جائے۔ کراچی میں 35 روزہ ورلڈ کلچرل فیسٹیول 2024 کل سے شروع ہونے جا رہا ہے۔ صدر آرٹس کونسل آف پاکستان کراچی محمد احمد شاہ کا کہنا ہے کہ فیسٹیول میں 150 سے زائد پرفارمنسز ہوں گی، 450 آرٹسٹ شریک ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ کل فیسٹیول کا افتتاح کریں گے۔ رپورٹ کر رہے ہیں زمار جوکیو۔ آرٹس کونسل آف پاکستان کراچی کے تحت ورلڈ کلچر فیسٹیول 2024 سے متعلق پریس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں صوبائی وزیر ثقافت ذوالفقار علی شاہ، دانشور انور مقصود اور صدر آرٹس کونسل محمد احمد شاہ شریک ہوئے۔ محمد احمد شاہ نے بتایا کہ فیسٹیول میں فلسطین، روس اور یوکرین سمیت 40 ممالک سے فنکار شرکت کریں گے۔ 40 سے زیادہ تھیٹر پرفارمنسز، 55 سے زیادہ میوزک پرفارمنسز، 55 سے زیادہ ڈانس پرفارمنسز، تو یہ 150 سے زیادہ ہو گئی۔ پھر فائن آرٹ کی 5 ایگزیبیشن ہیں، جس میں آذربائیجان کی بھی ہے، دوسرے ملکوں کی بھی ہے، ہماری بھی ہے۔ پھر 20 سے زیادہ ورک شاپس ہیں۔ یہ جتنے انٹرنیشنل آرٹسٹ آ رہے ہیں، ہمارا 7-8 ہزار سال کا جو تہذیبی ورثہ ہے وہ بھی آپ کو اس فیسٹیول میں نظر آئے گا۔ دانشور انور مقصود نے کہا کہ یہ احمد شاہ صاحب کا کمال ہے کہ جب سے پاکستان وجود میں آیا ہے پہلی بار 40 ممالک کے لوگ آ رہے ہیں۔ اتنا بڑا فیسٹیول سندھ میں ہو رہا ہے، ورنہ تینوں صوبوں میں جو فیسٹیول ہو رہے ہیں ان کا تعلق نہ کلچر سے ہے نہ میوزک سے ہے، صرف ایک مصیبت اور پریشانی سے ہے۔ یہ سندھ کا کمال ہے اور شاہ صاحب کی اور وزیر صاحب ذوالفقار صاحب کی محنت ہے۔ یہ اتنے ملکوں کے لوگوں کو بلانا اور سب آ گئے، جبکہ یہاں سے لوگ دوسرے ملک جا رہے ہیں۔ صوبائی وزیر ذوالفقار علی شاہ نے کہا کہ سندھ حکومت فیسٹیول کی کامیابی کے لیے ہر ممکن تعاون کرے گی۔ اس طرح کے پروگرام سے دنیا میں پاکستان کا ایک سافٹ امیج جاتا ہے۔ کیمرامین سرور رضا کے ساتھ زمار جوکھیو، جیو نیوز، کراچی۔ دل کا رشتہ ایپ نے پاکستان کے سب سے بڑے IT اور ٹیکنالوجی ایوارڈ کی کنزیومر کیٹیگری میں بیسٹ کنزیومر مارکیٹ پلیس ایپ کا گولڈ ایوارڈ اپنے نام کر کے ایک اور بڑی کامیابی حاصل کر لی ہے۔ ایوارڈ تقریب اسلام آباد کے نجی ہوٹل میں منعقد کی گئی، جہاں IT انڈسٹری کی نامور شخصیات بھی شریک تھیں۔ ایپ نے اپنی کامیابی صارفین کے نام کر دی، جن کے اعتماد سے ایک سال میں 4.5 ملین پروفائلز اور 20,000 شادیاں ممکن ہو سکیں۔ دل کا رشتہ ایپ کی ایک اور بڑی کامیابی اسلام آباد کے میریٹ ہوٹل میں منعقدہ پاشا ICT ایوارڈز کی تقریب میں دل کا رشتہ ایپ نے پاکستان کے سب سے بڑے IT اور ٹیکنالوجی ایوارڈز کی کنزیومر کیٹیگری میں بیسٹ کنزیومر مارکیٹ پلیس ایپ کا گولڈ ایوارڈ اپنے نام کر لیا۔ ایپ نے اپنی اس کامیابی کو اپنے صارفین کے نام کیا ہے، جن کے بھرپور اعتماد کی وجہ سے صرف ایک سال میں 4.5 ملین پروفائلز اور 20,000 شادیاں ممکن ہو سکیں۔